बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक और वीडियो के साथ हाजिर है और हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हुकूमत के लिए, हुकूमती इताअत के लिए एक बुरी खबर है, MQM के लिए एक अच्छी खबर है। और पहले अच्छी खबर से आगाज़ करते हैं कि MQM के जो कामरान टिसोरी हैं उनको सिंध का गवर्नर लगा दिया गया है, अपॉइंट कर दिया गया है। इस हवाले से सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने वो समरी पर दस्तखत कर दिए हैं, जो समरी उनको मंजूरी के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भिजवाई थी। याद रहे कि 11 अप्रैल को PTI के जो उस वक्त के जो रहनुमा थे, उस वक्त के जो गवर्नर थे इमरान इस्माइल, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था ये कहकर कि वो शहबाज शरीफ को सर नहीं कह सकते। उन्होंने इस्तीफ़ा दिया था। और अगर आपको याद हो तो खैबर पख्तूनख्वा में जो गवर्नर थे शाह फरमान, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दिया था। इस हवाले से मैं आपको बताऊं कि MQM के अंदर शदीद बेचैनी पाई जाती थी और MQM का ये तकाजा था, ये मुतालबा था कि MQM ने जो नाम दिए हैं उनको गवर्नर बनाया जाए। लेकिन बिल आखिर कामरान टिसोरी वो शख्सियत हैं जिनको MQM से निकाल दिया गया था, अब दोबारा इनको MQM में लाया गया है। और इन्हीं की वजह से फारूक सत्तार ने MQM को छोड़ा था, क्योंकि फारूक सत्तार चाहते थे कि कामरान टिसोरी जो हैं इनको बाई इलेक्शन में टिकट दिया जाए, जो कि MQM ने वो टिकट नहीं दिया। और अब सूरत हाल ये है कि देखें कि पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था। कामरान टिसोरी पर यह इल्ज़ाम लगाया गया था कि ये फारूक सत्तार की ATM है। अब फारूक सत्तार की ATM कामरान टिसोरी को दोबारा MQM में शामिल किया गया और अब उन्हें सिंध का गवर्नर बना दिया गया। अब आते हैं जनाब बुरी खबर की जानिब। बुरी खबर यह है कि अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा एमल वली खान ने अपने एक ट्वीट के ज़रिए ये धमकी दी है कि अगर अब ज़िमनी इंतखाबात जो कि 16 अक्टूबर को होने हैं मर्दान और चारसदा वगैरह में, पेशावर में भी और कुरम में, मतलब जितने भी ज़िमनी इंतखाबात होने हैं खैबर पख्तूनख्वा में, एमल वली खान ने ये धमकी दी है कि अगर वो मुलतवी किए गए तो वो हुकूमती इत्तेहाद से अलग हो जाए, हुकूमती इत्तेहाद से अलग हो जाए। अब मामला क्या है? मामला ये है कि मरकज़ी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दरख्वास्त दी है कि चूँकि ख़दशा है कि PTI 12 से 17 अक्टूबर के दौरान या दरमियान इस्लामाबाद पर चढ़ाई कर सकती है, लॉन्ग मार्च कर सकती है, अफरा तफरी का आलम होगा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में और दीगर इलाकों में, सिंध जहाँ पर भी इंतखाबात हो रहे हैं। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन इन इंतखाबात को मुलतवी करे। 16 अक्टूबर को ये इंतखाबात मुनक्कद होना है। इससे पहले ये 9 सितंबर को शायद ये होने थे, लेकिन ये 2 मरतबा मुलतवी हो चुके हैं सैलाब की वजह से। अब चूँकि ये इंतखाबात का वक्त करीब आ रहा है तो वफाकी हुकूमत ने यह दरख्वास्त की है। उधर एमल वली ने यह धमकी दी है कि अगर वफाकी हुकूमत के कहने पर इलेक्शन कमीशन ने ये इंतखाबात मुलतवी किए तो हम हुकूमत से इलादा हो जाएंगे। आपके इल्म में ये बात लाता चलूँ कि इस वक्त अमीर हैदर खान होती वाहिद MNA हैं अवामी नेशनल पार्टी के, जो कि हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं। ना तो उनको वज़ीर बनाया गया और हमारे सूबे यानी खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नरशिप के लिए भी एक मामला है, मसला है। मसला क्या है कि अवामी नेशनल पार्टी चाहती है कि वो उनका कोई बंदा जो है वो अपना उसको गवर्नर बनाया जाए, जबकि JUIF यानी मौलाना फजल रहमान की जमात चाहती है कि उनका नामजद करदा जो है वो गवर्नर बनाया जाए। अवामी नेशनल पार्टी और किसी हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि मियाँ इफ्तिखार जो अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा हैं उनको गवर्नर बनाया जाए। मौलाना फजल रहमान भी कहते हैं कि उनको मियाँ इफ्तिखार की ज़ात पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन उसूली तौर पर अब जबकि हमारा हुजम या वॉल्यूम या जो भी आप कह लें, हमारी ताकत ज़्यादा है पेशावर में और इसके गिर्द, क्योंकि वो जो इलेक्शन वगैरह बलदियाती इलेक्शन के हवाले से, तो वो ये समझते हैं कि ये उनका हक़ है। सिंध में जरा मैंने बताया कि अब गवर्नर की तैनाती या तकर्री तो हो चुकी है, हमारे सूबे में ये बलदियाती इंतखाबात
کا معاملہ اتنا سنگین نہیں ہے کہ وہ ملتوی ہو گئے تو 10 دن بعد ہو جائیں گے، مہینے بعد ہو جائیں گے. اصل معاملہ ہے گورنرشپ کا، کیونکہ اب ایم الولی کو یہ پتہ ہے کہ جی دیکھیں ایم کیو ایم نے تو اپنی بات منوا لی ہے، ان کا گورنر تو تعینات ہو چکا ہے، یعنی ان کا نامنی جو ہے وہ سندھ کا گورنر بن چکا ہے. اب چونکہ معاملہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ایک طویل عرصے سے، اب اپریل کے بعد آپ دیکھیں شاہ فرمان نے بھی 11-12 تاریخ اپریل کو استعفیٰ دیا تھا بطور گورنر، اور اب تک مشتاق غنی جو صوبائی اسمبلی کے اسپیکر ہیں وہ قائم مقام گورنر ہیں، وہ بھی اپنے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں کہ وہ قائم مقام گورنر رہے ہیں. آپ یقین کیجئے ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ وہ مسلم لیگ نون والوں کے ساتھ رابطے میں، مکمل رابطے میں. لیکن عوامی نیشنل پارٹی نے یہ موقع مناسب سمجھا، اور جس طرح ہوتا ہے اب ایک ووٹ ہے، اور ایک ووٹ بھی بہت اہمیت رکھتا ہے، خاص طور پر جب حکومت 2-3 ووٹوں پر قائم ہو تو وہ ایک ووٹ الگ ہو جائے کسی بھی وجہ سے. مجھے امید ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کا یا تو بندہ گورنر لگا دیا جائے گا، یا ان کو راضی کر لیا جائے گا، کوئی وزارت وغیرہ دے دی جائے گی، امیر حیدر خان ہوتی کو وزیر بنا دیا جائے گا، یا عوامی نیشنل پارٹی کے کسی رہنما کو وزیر اعظم کا مشیر بنا دیا جائے گا. پہلے ہی تھوڑے مشیر ہیں، 72 تو ہو گئے ہیں ٹوٹل کل کابینہ کی تعداد مشیروں سمیت، تو 73واں بھی صحیح، کیونکہ اس سے پہلے میرا خیال ہے وہ شاہجہان یوسف کو بھی بنایا گیا ہے مشیر. اس کے علاوہ یہ عرفان قادر جو ہیں، جو سابق اٹارنی جنرل ہیں، ان کو مشیر بنایا گیا ہے. تو ایک آدھ مشیر اور بنا دیا جائے گا، 2 بنا دیے جائیں گے. وہ کیا کہتے ہیں، دھوبی کی کیا جائے چھو. تو یہی معاملہ چل رہا ہے. سابق جو گورنمنٹ تھی اس میں یہی نون لیگ والے اعتراض کرتے تھے کہ جی مشیروں کی فوج ہے. اب اپنے ہاں دیکھیں اسپیشل ایڈوائزر، اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پی ایم اور ایڈوائزرز ہیں، ان کے پاس محکمے نہیں ہیں، یہاں تک کہ وزراء کے پاس محکمے نہیں ہیں. وزیر بے محکمہ، کچہری کے بغیر وکیل، اسی طرح ہوتا ہے نا. وہ وزیر بے محکمہ کیا چیز ہوتی ہے، اس کی کون سنتا ہے، سوائے اس کے اس کو گاڑی مل جاتی ہے جھنڈے والی، اور آگے پیچھے 2 پولیس کی گاڑیاں ہوتی ہیں، گنر ہوتے ہیں، گارڈ ہوتے ہیں، بس پھوپھاں جسے ہم کہتے ہیں وہی ہوتی ہے. معاملہ یہ ہے جی کہ یہ جو جب تک کسی بھی سیاسی جماعت کے پاس واضح اکثریت نہیں ہوگی قومی اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں، وہ اسی طرح بلیک میل ہوتی رہے گی. اسی لیے کہتے ہیں نا، مخلوط حکومت چلانا کسی عذاب سے کم نہیں ہے. آپ دیکھ لینا پنجاب میں جس جماعت کے 10 ایم پی اے ہیں اس کا وزیر اعلیٰ ہے، اور جس جماعت کے 160 ایم پی ایز ہیں یا اس سے بھی زیادہ، وہ اپنا پی ٹی آئی 163 ہے شاید، وہ ان کا وزیر اعلیٰ نہیں ہے. اور اب سندھ میں میجارٹی پارٹی کون سی ہے؟ پیپل پارٹی، گورنر ایم کیو ایم کا. اور خیبر پختونخوا میں جس طرح میں نے بتایا کہ ابھی جھگڑا چل رہا ہے اور اس کے اوپر بلیک میلنگ شروع ہو چکی ہے. اب دیکھتے ہیں. ویسے ایک بات میں بتاؤں، میرے ایک بزرگ ہیں، پرانے سیاستدان، ہمارے صوبے میں وزیر بھی رہے ہیں، سینئر وزیر بھی رہے ہیں، وزیر قانون بھی رہے ہیں، بہت ہی اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، آج کل علیل ہیں. انہوں نے ایک مرتبہ بڑی زبردست بات کی. انہوں نے کہا ایک وقت تھا یہ عوامی نیشنل پارٹی اصول پسند پارٹی تھی، اور ولی خان کے انتقال کے بعد یہ حصول پسند پارٹی ہوگی، کچھ ملے، حاصل ہو. اور آپ کو پتہ ہے پھر حصول پسند پارٹیاں تو کچھ حاصل ہی کرنا چاہتی ہیں، اسی لیے حکومت کو بلیک میل کر رہے ہیں. لیکن امید ہے کہ یہ اتنا سنگین معاملہ نہیں ہوگا. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.